कायनातीज, हमारा सूरज जो है वो काफ़ी अच्छा सितारा है, मगर बेचारा अकेला है हमारे अपने निज़ाम शमसी या सोलर सिस्टम में। आधे से ज़्यादा सितारे इस वक्त जो हमें पता है वो बाइनरी स्टार्स में हैं, यानी कि उन निज़ाम शमसियों में दो सितारे शामिल हैं। ये जो लूक स्काईवॉकर था स्टार वॉर्स में, उसका जो सैयारा था टैटूइन, उसमें दो सनसेट्स नजर आ रहे थे, तो वो एक बाइनरी स्टार का हिस्सा था। अब कुछ स्टार सिस्टम्स ऐसे भी हैं जिसमें तीन सितारे हैं। जैसे हमसे सबसे करीबी स्टार सिस्टम सेंटोरी, जहां पर प्रॉक्सिमा सेंटोरी सितारा भी है, वहां पर तीन सितारे एक सिस्टम के अंदर मौजूद हैं। अभी रिसेंटली नासा ने डिस्कवर किया एक ऐसा स्टार सिस्टम जिसमें 6 सितारे हैं, और ना सिर्फ ये बल्कि वो 6 के 6 सितारे एक लिहाज से ऐसी ओरिएंटेशन में हैं कि हमें वो इक्लिप्स करते हुए नजर आते हैं। अब ये जो सिस्टम दरियाफ्त हुआ वो नासा की टेस्ट टेलीस्कोप ने दरियाफ्त किया। यह है ट्रांजिटिंग एक्सोप्लैनेट सर्वे टेलीस्कोप। अब इसका जैसा कि नाम है, इसका जो मेजर काम है वो सैयारों को दरियाफ्त करना है दूसरे सितारों के गिर्द। अब आपको याद होगा केपलर स्पेस टेलीस्कोप कुछ साल पहले उसने कई हजार प्लैनेट्स या सैयारे दूसरे सितारों के गिर्द दरियाफ्त किए, और इसकी जो मेजर टेक्निक थी वो थी इक्लिप्सिंग मेथड। जब एक सैयारा अपने सूरज के आगे से गुजरता है तो अगर हम उसकी लाइन ऑफ साइट में हों तो हमें उस सूरज की रोशनी थोड़ी सी कम होती हुई नजर आएगी। प्लैनेट्स या सैयारों को डायरेक्टली तलाश करना तो मुश्किल है, लेकिन हम ये सितारों की डिप्स, उनकी रोशनी में ये हम डिटेक्ट कर सकते हैं, और ये बहुत ही सक्सेसफुल मेथड था केपलर स्पेस टेलीस्कोप का। ये टेस्ट टेलीस्कोप ये 2018 में लॉन्च हुई थी, और इसका जो मेजर काम है वो 80 मिलियन या 80 मिलियन सितारों का सर्वे करना है। इसके 4 बड़े कैमरे हैं और वो तकरीबन पूरे आसमान का एक तरह से वो सर्वे कर रही है, और मेजर काम कि ये डिप्स तलाश करे अपने सितारों की रोशनियों में। अब यही डिप्स जो हैं वो आपको बाइनरी स्टार्स या ट्रिपल स्टार सिस्टम्स भी दरियाफ्त करवा सकती हैं, क्योंकि अगर एक सितारे के आगे दूसरा सितारा आता है तो भी आपको सितारे की रोशनी में डिप नजर आएगा। तो ये स्टार सिस्टम सेक्सटपलेट यानी कि 6 जिसमें सितारे हैं, इसका बाय द वे जो नाम है वो है TYC-7037-89-01। इसके आपको नाम याद रखने की बिल्कुल जरूरत नहीं, चलें इसको TYC कहते हैं इस वक्त। ये इस मैकेनिज्म ने, ये टेस्ट टेलीस्कोप ने उसको दरियाफ्त किया। अब इस किस्म के सिस्टम जैसा कि आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो काफी रेयर हैं, लेकिन ये पहला ऐसा सिस्टम नहीं, बल्कि ये जो कॉन्स्टेलेशन है जेमिनी, उसमें एक जो सेकंड ब्राइटेस्ट स्टार है कैस्टर के नाम से, वो भी एक सेक्सटपलेट सिस्टम है। उसमें भी 6 सितारे वहां पर शामिल हैं एक ही सिस्टम के अंदर, और उसमें 3 बाइनरी स्टार्स हैं। ये जो TYC सिस्टम अभी दरियाफ्त हुआ ये काफी हद तक कैस्टर की तरह का है। तो TYC तो काफी दूर है, लेकिन कैस्टर हमसे सिर्फ 50 लाइट ईयर्स के फासले पर है, और अगर आप जेमिनी कॉन्स्टेलेशन की तरफ देखें और उसका जो सेकंड ब्राइटेस्ट स्टार है कैस्टर, आप उसको तलाश कर सकते हैं, आप उसको देखें और आप इमेजिन करें कि वहां पर आप एक सितारा नहीं बल्कि 6 सितारे देख रहे हैं। अब जरा वापस से TYC सिस्टम की तरफ चलते हैं। ये हमसे तकरीबन 2000 लाइट ईयर्स के फासले पर है, और इसमें 3 बाइनरी स्टार्स हैं। 2 पेयर्स जो हैं या 2 जोड़े जो हैं वो काफी टाइट हैं। उसमें जो 2 सितारे हैं वो सिर्फ 1.5 दिन लगाते हैं एक दूसरे के गिर्द घूमने में, और ये दोनों के दोनों जोड़े, उनका टाइम एक दूसरे के गिर्द घूमने में या उनके सेंटर ऑफ मास के गिर्द घूमने में तकरीबन 4 साल लगते हैं उसको।
اب یہ جو تیسرا جوڑا ہے، یہ جو تھرڈ پیئر ہے، وہ کافی دور ہے اور وہ تقریباً 2000 سال لگاتا ہے ان کے گرد گھومنے میں. لیکن یہ 6 کے 6 ستارے، یہ تینوں پیئرز جو ہیں بائنری سٹارز کے، یہ ایک دوسرے سے گریویٹیشنلی لنکڈ ہیں. تو اب اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ یار وہاں پر ستارے تو بہت سارے ہیں، کیا وہاں پر کوئی پلینٹس یا سیارے بھی موجود ہیں یا نہیں؟ تو ابھی تک تو کوئی دریافت نہیں ہوئے، لیکن خیال یہ ہے کہ یہ جو دو قریب پیئرز ہیں، جوڑے ہیں بائنری سٹارز کے، ان کے گرد سیاروں کا ہونا بہت مشکل ہے. اور اس کی وجہ یہ کہ اگر آپ وہاں پر پلینٹس بنا بھی دیں، بن بھی جائیں وہاں پر، تو وہ ان کی گریوٹی کی وجہ سے، ان کی انٹریکشن کی وجہ سے وہاں سے وہ ایجیکٹ ہو جائیں گے. لیکن یہ جو تیسرا جوڑا ہے، تیسرا جو پیئر ہے، ان کے گرد سیارے ہو سکتے ہیں. اور اگر وہاں پر ہوئے تو جس طرح سے لوک سکائی واکر کے ٹیٹوین میں ان کو 2 ستارے تو نظر آ ہی رہے تھے، یہاں پر 4 اور ستارے بھی کافی برائٹ قسم کے ان کو آسمان پر نظر آئیں گے اور کافی تیزی سے موو کر رہے ہوں گے، کیونکہ ان کا جو پیریڈ ہے وہ کچھ دنوں کے حساب سے ہے. لیکن اب اس قسم کا سسٹم بنا کیسے؟ اب اس سسٹم میں یہ جو 3 بائنری پیئرز ہیں، ہر بائنری پیئر میں ایک بڑا ستارہ ہے. اور وہ جو 3 ستارے ہیں بیسیکلی 3 پیئرز میں، وہ ہمارے سورج سے تھوڑے سے بڑے ہیں مادہ یا میس میں، اور یہ ایک ہی جیسی ان کی پراپرٹیز ہیں، تو ایک لحاظ سے وہ ٹرپلٹس ہیں. تو اسٹرانومرز کا خیال یہ ہے کہ یہ تینوں ستارے ایک وقت پر بنے تھے ایک گیسیس نیبیولا میں. اب اگر آپ نے اس قسم کی سٹار فارمیشن کے بارے میں ویڈیو دیکھنی ہے تو میں نے کچھ عرصہ پہلے ایک اورائن نیبیولا کے اوپر ویڈیو بنائی تھی، آپ وہ چیک کریں. اب یہ 3 ستارے تو بن گئے، یہ ایک لحاظ سے ایک ٹرپل سٹار سسٹم ہے. لیکن یہ 3 ستاروں سے 3 بائنری سٹارز کیسے بنے؟ اب یہ جو 3 دوسرے ستارے ہیں جو بعد میں ایڈ ہوئے، وہ تمام ہمارے سورج سے آدھا گنا ہے میس میں، یعنی کہ 50% ہیں ہمارے سورج سے میس میں. خیال یہ ہے کہ یہ 3 ستارے جو شروع میں بنے تھے، جو ایک ٹرپل سٹار سسٹم تھا، وہ پہلے بنے اور پھر وہ اس گیسیس نیبیولا میں انہوں نے انکاؤنٹر کیا کوئی ڈینس ایریا گیسز کا، اور ان ڈینس گیسز کی وجہ سے ہر ستارے کے گرد ایک ڈسک بنی، اور اس ڈسک میں سے ایک طرح سے یہ چھوٹے والے جو ستارے ہیں وہ بنے. یعنی کہ بڑا ستارہ پہلے بنا ہر بائنری سسٹم میں، اور پھر اس کے گرد ایک چھوٹا ستارہ بنا. ایک طرح سے یہ اسی قسم کا میکنزم ہے جس طرح سے سیارے بھی بنتے ہیں. جس طرح ہمارے اپنے نظام شمسی، ہمارے اپنے سولر سسٹم میں ہمارے سورج کے گرد ڈسک تھی جس سے سیارے بنے، جیسے جوپیٹر، سیٹرن جو بڑے ہیں، اور پھر آف کورس مرکوری، وینس، ارتھ، مارس وغیرہ. اس سسٹم میں تھوڑا سا فرق ہے ان کے بننے کے ٹائم میں. پہلے بڑے والے ستارے بنے اور پھر غالباً انہوں نے ڈینس ایریا انکاؤنٹر کیا اس نیبیولا میں، جس سے ڈسک بنی اور اس میں سے ایک اور سیارہ ہر ستارے کے گرد بنا. شاید اس میں اور پلینٹس بھی بنے ہوں، لیکن ہمیں اس وقت صرف پتا ہے ان چھوٹے ستاروں کا. اب کیا یہ تھیوری صحیح ہے؟ پتہ نہیں. یہ کافی ساری چیزوں کو تو وہ ایکسپلین کر دیتی ہے، لیکن اب اور اس قسم کے جب 6 یا 6 ستاروں کے سسٹمز بنیں گے تو پھر ہم اس کو ٹیسٹ کر سکیں گے کہ کیا واقعی اس طریقے سے اس قسم کے ستارے بنتے ہیں یا نہیں. لیکن جانے سے پہلے ذرا تھوڑا سا پاز لیں. ہمارا خیال ہوتا ہے کہ ہمارا سورج یا ہمارا سولر سسٹم جو ہے وہ ایک سٹینڈرڈ ہے، لیکن ہماری اپنی کہکشاں ملکی وے میں ہی ہمیں یہ پتا ہے کہ آدھے سے زیادہ ستارے بائنری سٹارز ہیں، کچھ ٹرپل سٹارز ہیں، اور کچھ جیسا کہ ہم نے دیکھا وہ 6 ستاروں کے سسٹمز ہیں. تو اگلی دفعہ آپ ذرا رات کے وقت باہر نکلیں اور آسمان کی طرف دیکھیں تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ کتنی مختلف قسم کے سسٹمز آپ آسمان پر دیکھ رہے ہیں.